मोटापे के मरीजों की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जब वो मुख्तलिफ इलाज, एक्सरसाइज, डाइटिंग और मुख्तलिफ टोटके इस्तेमाल करने के बाद वजन कम नहीं कर पाते तो उनके जहन में यही सवाल पैदा होता है, क्या वाकई मोटापा कम भी हो सकता है या नहीं। मोटापे के मरीज अक्सर इन सवालात के जवाब की तलाश में रहते हैं कि क्या मोटापे का कोई इलाज भी है या नहीं, क्या डाइटिंग से कोई फर्क भी पड़ता है या नहीं, क्या डाइटिंग करने से वजन बढ़ भी सकता है, कौन सी खुराक खाएं और कौन सी ना खाएं और कितनी खाएं, खवातीन बच्चों की पैदाइश के बाद मोटापे का शिकार क्यों होती हैं। इस वीडियो में आपको मिलेंगे इन तमाम सवालात के मुस्तनिद जवाब। क्या वाकई स्लिम एंड स्मार्ट बन सकते हैं? अगर हाँ तो कैसे, अगर नहीं तो क्यों, जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खातमुन नबिय्यीन हज़ूर अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर अरबा दुरूद व सलाम के साथ मैं हूँ आपका डॉक्टर असमदुल्लाह मुगल। मोटापे के मरीज अक्सर इन सवालात के जवाब की तलाश में रहते हैं कि क्या मोटापे का कोई इलाज भी है या नहीं, क्या डाइटिंग से कोई फर्क भी पड़ता है या नहीं, क्या डाइटिंग करने से वजन बढ़ भी सकता है, कौन सी खुराक खाएं और कौन सी ना खाएं और कितनी खाएं, खवातीन बच्चों की पैदाइश के बाद मोटापे का शिकार क्यों होती हैं। इस वीडियो में आपको मिलेंगे इन तमाम सवालात के मुस्तनिद जवाब। मोटापे में मुब्तला अफराद हमेशा इस परेशानी में मुब्तला रहते हैं कि क्या कभी इनका मोटापा कम हो सकेगा। मोटापे के मरीजों की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि जब वो मुख्तलिफ इलाज, एक्सरसाइज, डाइटिंग और मुख्तलिफ टोटके इस्तेमाल करने के बाद वजन कम नहीं कर पाते तो उनके जहन में यही सवाल पैदा होता है कि क्या वाकई मोटापा कम भी हो सकता है या नहीं। सबसे पहले ये जानना होगा कि आपके मोटापे की वजह क्या है। आपका मोटापा वाकई काबिल इलाज है अगर आप अपने मोटापे को इसकी वजूहात के मुताबिक ट्रीट करें। लिहाजा सबसे पहले आपको अपने मोटापे की वजूहात जाननी चाहिए ताकि आप इससे छुटकारा पा सकें। मोटापे की अमूमी वजह खुराक का ज़्यादा इस्तेमाल है। रोज़ाना की बुनियाद पर आप जो कैलोरीज इस्तेमाल करते हैं, अगर आपका जिस्म इतनी कैलोरीज खर्च नहीं करता तो रोज़ाना की बुनियाद पर बचने वाली कैलोरीज आपके लिए मोटापे का बायस बनती हैं। मोटापे की दूसरी बड़ी वजह गैर मुतवाज़न खुराक है। हमारी ग़िज़ा 6 मुख्तलिफ बुनियादी अज्जा पर मुश्तमिल होती है। इनमें से 3 अज्जा मोटापे को कम करते हैं जबकि 3 अज्जा मोटापे को ज़्यादा करते हैं। अज्जा में विटामिन, मिनरल्स और पानी शामिल है। बकिया 3 अज्जा मोटापे को बढ़ाते हैं जिनमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट शामिल हैं। सवाल ये नहीं कि आप कितना खाते हैं, बल्कि सवाल ये है कि आप खाते क्या हैं। हो सकता है कि आप खाएं तो पेट भर कर, मगर आपकी खुराक में कैलोरीज की तादाद इंतहाई मुनासिब हो और यह खुराक आपके लिए मोटापे का बायस ना बने, या फिर आप बहुत थोड़ी सी खुराक लें मगर इसमें कैलोरीज बहुत ज़्यादा हों और थोड़ी सी खुराक भी आपके मोटापे की वजह बन जाए। कार्बोहाइड्रेट्स जो कि अजनास या चीनी से बनने वाली अशिया में ज़्यादा पाए जाते हैं, प्रोटीन जो दालों और गोश्त में पाए जाते हैं और चिकनाई वाली ग़िज़ाएं, ये सब के सब आपके लिए मोटापे का बायस बन सकती हैं। मोटापे की तीसरी वजह है जिस्म में हार्मोन्स की खराबी। हार्मोन्स हमारे जिस्म में तमाम पैदा होने वाले ऐसे मादे हैं जो हमारी सेहत और जिस्मानी निज़ाम को बहाल रखने में मुआवन होते हैं, लेकिन हार्मोन्स में खराबी पेचीदा मोटापे की अब एक बहुत बड़ी वजह है। बिलखसूस खवातीन में 10 हार्मोन्स ऐसे हैं जिनकी कमी बेशी खवातीन में मोटापे की वजह बन सकती है। हार्मोन्स की खराबी की वजह से पैदा होने वाला मोटापा न सिर्फ जिस्म का वजन बढ़ाता है बल्कि जिस्म की शक्ल को ही तब्दील कर देता है, खूबसूरती को भी मान कर देता है। मोटापे की एक और वजह खून की कमी भी है। अक्सर खवातीन, बिलखसूस कम उम्र लड़कियां इस किस्म के मोटापे का शिकार होती हैं। देखने में सेहतमंद नजर आती हैं, इनका चेहरा गोल और खूबसूरत नजर आता है, सेहतमंद और खूबसूरत नजर आती हैं, लेकिन ऐसी खवातीन जिस्मानी तौर पर बहुत ज़्यादा मुतहरक नहीं होती, जल्द थक जाती हैं, हिम्मत नाम की कोई चीज़ नहीं होती, बहुत कम हिम्मती पाई जाती है, सांस फूलना आम होता है। खून की कमी की वजह से मोटापे की शिकार लड़कियों में न सिर्फ कम उम्र में ही वजन बढ़ जाता है बल्कि वजन ज़्यादा होने की वजह से इनका कद भी बढ़ना रुक जाता है
اور بلوغت کی عمر میں پہنچنے تک ان کا قد چھوٹا رہ جاتا ہے۔ وراثت بھی موٹاپے کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اگر والد، والدہ یا خاندان کے بڑوں میں سے کوئی موٹاپے کا شکار ہے تو آپ بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ موٹاپے کی ایک اور وجہ ہمارا لائف سٹائل ہے۔ لائف سٹائل کی وجہ سے مرد و خواتین دونوں ہی موٹاپے کا شکار ہو سکتے ہیں۔ بے وقت کھانا، رات کا کھانا، لیٹ کھانا اور کھاتے ہی لیٹ جانا، پانی کا استعمال کم جبکہ کولڈ ڈرنک کا استعمال بہت زیادہ کرنا، فاسٹ فوڈ، بیکری اور اس طرح کی دیگر اشیاء کا استعمال کرنا بھی موٹاپے کا باعث بن سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں موٹاپے کے علاج کی۔ موٹاپے کا علاج کیسے ممکن ہے؟ کہاں پر ہمیں ڈائٹنگ کرنی چاہیے، کہاں پر ڈائٹنگ نہیں کرنی چاہیے، اور کہاں پر ڈائٹنگ کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی، اور کس قسم کے موٹاپے میں ڈائٹنگ بہت زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کھانے کی وجہ سے موٹاپے کا شکار ہیں تو زیادہ کھانا چھوڑ دیں، آپ کا موٹاپا ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کا کھانے کی طلب پر کنٹرول نہیں ہے تو ہومیوپیتھک میڈیسن سے بھوک کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ خود ہی اسے کنٹرول کر لیں تو آپ کو کسی بھی قسم کی میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بڑی وجہ غیر متوازن خوراک۔ اس میں آپ کو محض یہ سیکھنا ہے کہ کون سی خوراک موٹاپے کو زیادہ کرتی ہے اور کون سی خوراک موٹاپے کو کم کرتی ہے۔ اگر آپ اس غیر متوازن خوراک کی وجہ سے موٹاپے کا شکار ہیں تو آپ اپنی خوراک میں پھل، سبزیاں اور پانی کی مقدار بڑھا دیں، جبکہ چکنائی، نشاستہ اور پروٹین کی مقدار کو کم کر دیں۔ اگر آپ اس حکمت پر عمل کر لیں تو آپ کو کسی بھی قسم کی ڈائٹنگ کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی کسی طرح کی علاج کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کا موٹاپا آپ کے لائف سٹائل کی وجہ سے ہے تو آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کا وزن تب تک کم نہیں ہو سکتا جب تک آپ اپنا لائف سٹائل تبدیل نہیں کر لیتے۔ ایسی خواتین جو خون کی کمی کی وجہ سے موٹاپے کا شکار ہیں، ان کو کسی بھی صورت ڈائٹنگ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ان کا وزن خون کی کمی کی وجہ سے بڑھتا ہے، لہذا ڈائٹنگ کرنے سے ان کا وزن اور بھی بڑھ جائے گا۔ ایسے افراد کو صحت مندانہ اور خون پیدا کرنے والی خوراک کا استعمال کرنا چاہیے۔ ہارمون کی کمی یا زیادتی سے پیدا ہونے والا موٹاپا وہ نہ تو کسی ڈائٹنگ سے، نہ ایکسرسائز سے، نہ ہی کسی ٹوٹکے سے ٹھیک ہوگا، نہ خوراک کی کمی پیشی سے وہ ٹھیک ہوگا۔ اگر آپ ہارمونز کی خرابی کی وجہ سے موٹاپے کا شکار ہیں تو آپ آج ہی اپنے ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ہارمونز کی کمی یا زیادتی کو ہومیوپیتھک میڈیسن سے بہترین طریقے سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ ہارمونز کی ابتری سے نہ صرف خواتین موٹاپے کا شکار ہو جاتی ہیں بلکہ دیگر نسوانی امراض کا بھی شکار ہو سکتی ہیں، جن میں ہائی بلڈ پریشر، شوگر، پٹھوں کے امراض، جوڑوں کا درد، ہڈیوں کے امراض اور جلدی امراض ہیں۔ موٹاپے کے علاج میں سب سے بڑی رکاوٹ مریض کی جلد بازی ہے اور بغیر وجہ سمجھے ٹوٹکوں سے علاج کرنا، ناکامی کی صورت میں مایوس ہو کر بیٹھ جانا اور یہ نتیجہ اخذ کر لینا کہ موٹاپے کا کوئی علاج ہی نہیں ہے۔ یہ ویڈیو ان تمام افراد کو شیئر کریں جو موٹاپے یا موٹاپے کی وجہ سے کسی مرض کا شکار ہیں۔ موٹاپے کی اقسام، علاج اور دیگر معلومات جاننے کے لیے، صحت کے بارے میں اپنے کسی بھی سوال کا جواب حاصل کرنے کے لیے کومنٹس کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ مشورہ کرنے اور علاج کرنے کے لیے ہمارے نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ اپنی صحت کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ہم جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے اور پوری دنیا کے انسانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ نگہبان۔